अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं सवाल से आगे। मैं हूं लीना शिगरी। पाकिस्तानी सियासत में नई पार्टियों के क़याम में पुराने चेहरों की शमूलियत का सीज़न ज़ोरों शोर से जारी है। तहरीक इंसाफ के साबिक रहनुमा जहांगीर तरीन की जानिब से पार्टी क़याम के ऐलान के बाद 9 मई के वाक़यात को जवाज़ बनाकर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से हाल ही में राहें जुदा करने वाले परवेज़ खटक ने भी आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पार्लियामेंटेरियंस के नाम से नई सियासी जमात बनाने का ऐलान कर दिया है। परवेज़ खटक की सियासी जमात में साबिक वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा महमूद खान साहब समेत कई साबिक वुज़रा भी शामिल हैं। परवेज़ खटक का कहना था कि पार्टी के मंशूर और झंडे का ऐलान बाद में किया जाएगा। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पार्लियामेंटेरियंस में शामिल होने वाले कई साबिक MPAs जिनसे हमारी बात हुई, वो ये दावा कर रहे हैं कि आज की मुलाकात में 57 के करीब रहनुमाओं ने शिरकत की। इस हवाले से परवेज़ खटक की जानिब से एक फहरिस्त भी जारी की गई है जिसमें उन रहनुमाओं के नाम शामिल थे। फहरिस्त मीडिया पर सामने आने के बाद उस फहरिस्त में शामिल रहनुमाओं की जानिब से नई जमात में शमूलियत की तरदीद आने का सिलसिला शुरू हो गया। हमारे बावसूख ज़राए के मुताबिक जिन रहनुमाओं की जानिब से परवेज़ खटक की जमात में शमूलियत की तरदीद आई है उनमें इफ्तिखार अली मशवानी, कलंदर खान लोधी, मोहम्मद आज़म खान वज़ीरज़ादा, मलिक शौकत अली, पीर मुसव्विर खान, साजिदा जुल्फ़िकार और ताज मोहम्मद खान के नाम शामिल हैं। यानी परवेज़ खटक साहब की पार्टी अपने क़याम के दिन ही टूट फूट का शिकार होती दिखाई दी। लिहाजा इसका मुस्तक़बिल क्या होगा, इस हवाले से कुछ भी कहना कबल अज़ वक्त होगा। जबकि दूसरी जानिब वज़ीर आज़म पाकिस्तान जनाब शहबाज शरीफ साहब के 12 मुकर्ररा वक्त पर असेंबली की तहलील होने के बयानात के बाद एकदम अचानक उन्होंने कबल अज़ वक्त असेंबलियों की तहलील का इशारा दे दिया। ये हुकूमत है जो कि अगले माह वो अपना मुद्दत मुकम्मल कर लेगी और मुद्दत मुकम्मल होने से पहले हम इंशाअल्लाह जाएंगे और नई इंटरिम गवर्नमेंट आएगी। इससे कबल इसी तरह की बात पीपल्स पार्टी के रहनुमा नवीद कमर की जानिब से भी सामने आ चुकी है। पार्लियामेंट में सहाफ़ियों से गैर रस्मी गुफ्तगू करते हुए नवीद कमर साहब का कहना था कि पीपल्स पार्टी की जानिब से हुकूमत को 8 अगस्त को तमाम असम्बलियाँ तहलील करने की तजवीज़ दी गई है। वफाकी वज़ीर दाखिला जनाब राना सनाउल्लाह साहब कबल अज़ वक्त असम्बलियों की अपनी तावीलें पेश कर रहे हैं। वफाकी वज़ीर दाखिला इलेक्शन कमीशन को मज़ीद वक्त देने के लिए असम्बली की कबल अज़ वक्त तहलील चाहते हैं। इलेक्शन कमीशन को फैसिलिटेट करने के लिए, उसे मोर टाइम देने के लिए, अगर ये असम्बलियाँ 13 अगस्त की बजाय 11 अगस्त को डिज़ॉल्व हो जाएंगी तो उन्हें 90 दिन मिल जाएंगे। लेकिन 90 दिन डज़ नॉट मीन कि 90वें दिन के ऊपर जो है उन्होंने इलेक्शन करवाने हैं। इलेक्शन जो है वो 64 दिन में भी हो सकते हैं, 74 दिन में भी हो सकते हैं। लेकिन इलेक्शन कमीशन की अहलियत का ये आलम है कि अभी तक मुल्क में डिजिटल मरदमशुमारी पर इंतखाबात के इनेकाद मुमकिन नहीं दिखाई दे रहे और इस हवाले से अब वफाकी वुज़रा के बयानात सामने आ रहे हैं कि नई मरदमशुमारी पर अगर इंतखाबात हुए तो मुल्क किसी बड़े तनाज़े का शिकार हो जाएगा। बर वक्त इंतखाबात करवाने हैं तो डिजिटल मरदमशुमारी के बजाय पुरानी मरदमशुमारी पर ही करवाने पड़ेंगे, वरना इंतखाबात का बर वक्त इनेकाद मुमकिन नहीं हो सकेगा। अगर हमने मुकर्ररा मुद्दत में इलेक्शन कराने हैं तो फिर 2017 की हल्का बंदी पर ही इलेक्शन कराने होंगे। ये मरदमशुमारी का जो मामला है इसके ऊपर जो है वो फौरी तौर पे कोई फैसला जो है वो मुल्क में जो है वो एक मुतनाज़ सूरत हाल पैदा कर सकता है। इसको ऐसे अंदाज में मुकम्मल करना कि सबको उसके ऊपर एतमाद भी हो, इत्तेफाक भी हो, वो बड़ा जरूरी है। तो ये टाइम कंज्यूमिंग है, इसमें तो टाइम लगेगा। लेकिन यही वफाकी वज़ीर जनाब एहसन इकबाल साहब थे जो डिजिटल मरदमशुमारी पर इंतखाबात करवाने के लिए बज़िद थे। चंद माह कबल पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा के इंतखाबात ना करवाने और सुप्रीम कोर्ट के इस हवाले से फैसले को तनकीद का निशाना बनाते हुए इसी डिजिटल मरदमशुमारी का जवाब पेश किया करते थे और हमें बताते थे कि ये तो PTI का अपना फैसला था कि नई मरदमशुमारी पर इंतखाबात हो, लिहाजा अब नई मरदमशुमारी होगी तो ही इंतखाबात मुमकिन होंगे। इलेक्शन आइन के मुताबिक होगा। इमरान खान साहब खुद फैसला करके गए हैं कि अगला इलेक्शन नई मरदमशुमारी के ऊपर होगा और नई मरदमशुमारी का अमल इस वक्त शुरू हो चुका है। इलेक्शन कमीशन को 4 माह दरकार होंगे नई हल्का बंदी के, जो आइनी तकाजा है। तो ये सारा अमल अगस्त में जाके मुकम्मल होगा। ये वही वक्त है जब असेंबलियाँ अपनी तबई उम्र पूरी करेंगी। अगर आप अभी पंजाब और KP के इलेक्शन कराते हैं, 4 महीने बाद नई मरदमशुमारी के नतीजे में अगर नई हल्का बंदी हो जाती है और इन असेंबलियों में अगर ज़िमनी इलेक्शन आ जाता है, आप मुझे बताइए कि क्या सुप्रीम कोर्ट ज़मानत देगी कि 2023 और 28 के दरमियान कोई बाई इलेक्शन नहीं आएगा? इतने संगीन और हसास मसले को जिस अंदाज में निपटाया गया, नहीं जी बस अब करें, हमने फ़लाँ तारीख तक फैसला करना है।
اور ناظرین، جس طرح سے موجودہ حکومت کہہ رہی ہے کہ الیکشنز اپنے ٹائم پر ہی ہونے ہیں، اور اگر اپنے ٹائم پر ہونے ہیں تو پھر ہم نے گراؤنڈ پلس جاننے کی کوشش کی. ہماری ٹیم ممبر بشرا نذیر نے عوام سے بات چیت کی ہے، آئیے آپ کو سناتے ہیں. ووٹ دیکھیں، جو ہمارے لیے بہتر سوچے گا عوام کے لیے اسی کو ووٹ دیں گے. پہلے جو ہے نا ہم نے نواز شریف کو بھی ووٹ دیا ہے، ان کو بھی ہم نے دیکھ لیا، ان کو نے بھی حکومت کے لیے کچھ نہیں کیا. عمران خان کو دیا ہے، وہ بھی چلے گئے ہمیں چھوڑ کے، جی نیا پاکستان بنائیں گے، وہ کریں گے. جو بھی آ رہا ہے وہ ایک سے بڑھ کے ایک آ رہا ہے، لوٹنے کے لیے آ رہا ہے، ہم لوگوں کو بس دبانے کے لیے آ رہا ہے. فی الحال مجھے جماعت اسلامی کہنے تو مجھے وہ سب سے بہتر نظر آ رہی ہے. ووٹ اوبویسلی عمران خان کو ہی دیں گے. جمہوریت جو ہے نا آن میڈیا تو میں بھی شاید کسی کو لگ رہا ہو کہ ہو رہی ہے، بٹ آن ریالٹی نہیں ہو رہی. جس نے اس ملک میں جتنا اسٹرکچر بنایا قبرستان سے لے کے یونیورسٹی تک، یا تو وہ نون لیگ نے بنایا یا پیپل پارٹی نے بنایا. میں نے بھی عمران خان کو ووٹ دیا تھا، لیکن اب نہیں دوں گا. دونوں جماعتیں ہمارے کو اچھی لگتی ہیں، پیپلز پارٹی اور نون لیگ. ملک میں انتخابات اللہ کرے وقت پر ہو، نظر تو نہیں آ رہے. میں نے 2018 میں سب سے پہلے جو ووٹ دیا تھا وہ عمران خان صاحب کو، ان کے وعدوں کے مطابق. اب دل ہی نہیں کرتا کہ ان پر وہ ووٹ دیں، ان پر مور لگا کے ان کو کامیاب کر لیں. جس طرح ملک کے حالات چل رہے ہیں تو اس میں تو بہت مشکل لگ رہا ہے کہ اب اپنے وقت پہ انتخابات بہت مشکل. میں انشاءاللہ تحریک لبیک یا رسول اللہ، تحریک لبیک پاکستان کو ووٹ سپورٹ کریں گے اور ووٹ دیں گے. 14 تاریخ کو اسمبلی تحلیل ہو جائیں گی، لیکن ان کا یہ مینڈیٹ ہے کہ عمران خان کو نائل کر دے اور نواز شریف کو لے آئے. ہم نے تو ظاہری بات ہے اگر عمران خان کمبا بھی کھڑا کر دے تو ہم صرف PTI کو ووٹ دیں گے. خدارہ اس ملک کو چلانا ہے تو اس کو چلنے دیں، فوری الیکشن کروائیں. 70 سال سے یہ عوام پیس رہی ہے، جنرل جج. میاں نواز شریف آیا تھا، ملک چلایا تو باجوہ صاحب نے آگے نئے ٹھیکیدار کو بٹھا دیا. خدارہ اس ملک پہ رحم کریں، ٹائم پہ انتخابات چاہتے ہیں، اگر ملک ٹھیک کرنا چاہتے ہیں تو کروائیں، نہیں تو اس کو ایسے ہی چلنے دیں. ہم لوگ کس کو دیں، سب ایک ہی جیسے ہیں. ملک کے لیے تو یہی ہے کہ غریبوں کے لیے کریں، جو مہنگائی ہے اس کو کم کریں، اور عام انسان جو ہے، جو جیسے اب بجٹ پیش کیا ہے انہوں نے، تو وہ گورنمنٹ کے جو جتنے، اب ہر کوئی گورنمنٹ کا تو نہیں ہے، تو زیادہ لوگ مزدوری کرتے ہیں، ان کا روزگار تو نہیں بڑھا، ان کی تنخواہیں تو نہیں بڑھی، ان کی تو اتنی کتنی ہے. پاکستانیوں کی اہمیت نہیں ہے الیکشن میں، جو امریکہ چاہتا ہے وہی ہوگا. میرا ووٹ کنفرم میرے ساری فیملی کا عمران خان کا. فی الحال تو عمران خان کا سوچا ہے، نئی پارٹی کو ہم جانتے ہی نہیں کون ہے. دیکھیں، ووٹ ریاست کی امانت ہے. عمران خان کی حکومت ہے، نواز شریف کی ہے، فوجی آ کے بیٹھے ہوئے ہیں، یا کسی مولوی کی حکومت ہے. لوگوں کو اپنے مسائل کا حل چاہیے. اگر آپ اس ملک کو بہتر کرنا چاہتے ہیں، اس ملک سے جمہوریت کا خاتمہ کر دیں. اور ناظرین، اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہیں PTI چیئرمین کے وکیل اور ترجمان خیبر پختونخوا، پاکستان تحریک انصاف خیبر پختونخوا، جناب ایڈوکیٹ شیر افضل خان مروت صاحب. شیر افضل صاحب السلام علیکم، بہت شکریہ ہمیں جوائن کرنے کے لیے. شیر افضل صاحب، آج جو یہ پاکستان تحریک انصاف پارلیمنٹیرینز کا قیام عمل میں آیا ہے اور 2 وزرائے اعلیٰ، سابق وزرائے اعلیٰ خیبر پختونخوا کے وہ لیڈ کر رہے ہیں اس جماعت کو، پرویز خٹک صاحب کی سربراہی میں. آپ نے آلریڈی کہا تھا کہ بڑے کچھ سازشیں ہو رہی ہیں، بڑا خطرناک کھیل کا آغاز ہو گیا ہے PTI کو توڑ پھوڑ کا شکار کرنے کے لیے. سو آپ کو کیا لگتا ہے یہ ایک بڑا ڈینٹ کنسیڈر کر رہی ہے پاکستان تحریک انصاف، کیونکہ کافی نام ان کے ساتھ جوڑ رہے ہیں، کافی لوگوں کا 57 کے قریب تو وہ خود کوٹ کر رہے ہیں. بہت شکریہ. ہمیں یہ پرویز خٹک صاحب کی کارروائیوں کا تقریباً 1.5 ماہ پہلے سے علم تھا، بلکہ 9 مئی کے جب واقعات ہو گئے تو اس کے بعد ہی خبریں آنا شروع ہو گئی کہ وہ پارٹی میں جو پارٹی کے عمائدین ہیں، فارمر پارلیمنٹیرینز ہیں، ان سے رجوع کر کے ان کو اپنے گروپ بنانے کی ترغیب دے رہا تھا. جس کے بعد جو ہے پرویز خٹک کو سرکاری سرپرستی مل گئی اور اس کے گروپ کے عمل یا تشکیل کرنے کو کامیاب بنانے کے لیے ریاستی ادارے، انٹیلیجنس ایجنسیاں اور دیگر جو KP میں پولیس، انتظامی افسران سب جو ہیں وہ بڑے متحرک ہو گئے. اور پھر ان کی نشاندہی پہ، پرویز خٹک صاحب کی نشاندہی پر جو ہیں وہ، کیونکہ PTI میں 2012 سے تھے، سب کا ان کو علم تھا کون کیا کاروبار کرتا ہے، کس کے کیا مسائل ہیں، تو ان کی نشاندہی پہ ایک قہر ٹوٹ پڑا PTI KP پہ، اور یک کے بعد دیگرے جو ہیں PTI کی قیادت جو ہیں گرفتار ہونے لگی، ان کے کاروبار بند کیے جانے لگے.
اور آج بھی آپ کو علم ہوا ہوگا کہ 2 MPs کو جو ہیں جیل سے لایا گیا، جبکہ ایک MPA کو جو فیصل خان ہیں ہنگو سے، ان کو ہائی کورٹ کے سامنے سے گرفتار کر کے سیدھا پریس کانفرنس لے جایا گیا۔ بعد میں جو ہے پتہ چلا کہ تقریباً 10 کے لگ بھگ جو پارلیمنٹیرینز ہیں PTI کے سابقہ، ان کے نام دیے گئے تھے، اور انہوں نے پھر ویڈیو میسیجز کر کے پرویز خٹک کی اس برتھ ڈے پارٹی سے تعلقی کا اعلان کر دیا۔ تو پرویز خٹک صاحب جو ہیں اور محمود خان صاحب، یہ دونوں کردار ایسے ہیں کہ پاکستان میں وزیر اعظم کے بعد سب سے اہم جو عہدہ ہوتا ہے وہ وزیر اعلیٰ کا ہوتا ہے۔ پرویز خٹک 2013 میں اسد کیسر سے پارٹی الیکشن میں شکست کھانے کے باوجود 1 سال ان کو ہوا تھا آئے ہوئے، لیکن خان صاحب نے اس پہ احسان کرتے ہوئے اس کو وزیر اعلیٰ مقرر کیا۔ اور اسی طرح محمود خان 2011 میں جو ہیں PTI انہوں نے جوائن کی، اور 7 سال کے عرصے میں وہ وزیر اعلیٰ کے منصب پہ فائز ہو گئے۔ ہمارے رواج اور ہمارے پشتونوں کا یہ قاعدہ ہے کہ ہم کبھی اپنے محسن کو ڈستے نہیں ہیں۔ یہ لیسٹ ایکسپیکٹیشن ہوتی ہے کسی پشتون سے، کیونکہ ہمارے رواج، قاعدے، اصول، یہ ان پہ ہم ہمیشہ سے فخر کرتے آئے ہیں کہ جی ہم اپنے ساتھی کا آڑے وقت میں جو ہے ساتھ نہیں چھوڑتے ہیں، اور اپنے محسن کا جو ہے اس کا احسان کا بدلہ احسان سے دیتے ہیں۔ بالکل ٹھیک ہے، لیکن آج جو کچھ خیبر پختونخوا کے پشتونوں نے دیکھا ہے یا خیبر پختونخوا کے عوام نے دیکھا ہے، یہ ایک بڑی ہی نئی چیز ڈیولپ ہوئی ہے، اور خیبر پختونخوا کے تمام لوگوں کے لیے بڑے ہی شرم اور بڑے ہی دکھ کا مقام رائٹ۔ بٹ شیر افضل صاحب، یہ ایک 9 مئی کے واقعات کے بعد یہ ایک سلسلہ نظر آ رہا ہے، جو محب وطن سیاستدان اور جو محب وطن اپنے آپ کو کہہ رہے رہنما پاکستان تحریک انصاف کے، وہ نہ صرف رائے جدا کر رہے تھے، لیکن آپ نے پہلے دیکھا استحکام پاکستان پارٹی کا قیام جو ہے وہ عمل میں آئے، اور اب پرویز خٹک صاحب یہ جماعت اپنی لے کر آ گئے۔ آپ کو کیا لگتا ہے پرویز خٹک صاحب کی پوزیشن خود کی ہوگی کیا؟ ایک نئی پارٹی انہوں نے پیرل پاکستان تحریک انصاف کے کھڑی کر دی ہے، کیا وہ جیت سکیں گے؟ دیکھیں، پرویز خٹک صاحب کی تو میرا خیال ہے کہ اتنی سیاسی اوقات نہیں ہے کہ وہ کوئی پارٹی بنائیں۔ یہ پارٹی جو ہے وہ پورے پاکستان کے لوگوں کو نظر آ رہا ہے کہ PTI کے لوگوں پہ کون سی ایسی کربلا ٹوٹ پڑی ہے کہ وہ اچانک جو ہیں اپنی پارٹی جو ہے وہ چھوڑ کے ایسے لوگوں کو جوائن کر رہے ہیں جن کا کوئی سیاسی مستقبل نہیں ہے، جن کا کوئی منشور نہیں ہے، جن کا کوئی سیاسی قد و کاٹ نہیں ہے۔ ایک طرف سے جہانگیر ترین صاحب کی تحریک استحکام پارٹی، اس کا عشر بھی دیکھ لیا کہ ایک مہینے کے اندر جو ہے تحریک استحکام پارٹی جو ہے وہ ہوا ہو گئی، اور آج ہی 4 گھنٹے کے اندر اندر جو ہے 11 لوگ جن کے نام پرووائڈ کیے گئے، انہوں نے جو ہے تردید کر دی۔ وہ تردید تو بالکل، وہ تردید تو سامنے آ گئی ہے، لیکن شیر افضل صاحب آپ کو کیا لگتا ہے اور کتنے سابق اراکین اسمبلی ہیں جو ان کے ساتھ جڑنا چاہیں گے؟ میرا خیال یہ ہے کہ چونکہ آج کی جو اس ایونٹ کے بعد جتنے لوگوں نے PTI کی قیادت سے رابطہ کیا ہے، اس میں بہت سارے لوگ جو ہیں اپنی وضاحتیں دے رہے ہیں کہ ان کے ساتھ زبردستی کی گئی ہے، اور اس پہ پارٹی جو ہے وہ 1-2 دن کے اندر یہ فیصلہ کر رہی ہے کہ اگر کسی کے پاس یہ شواہد ہیں کہ پرویز خٹک جو ہے اس کی پارٹی میں اس کو زبردستی مجبور یا بلیک میل کر کے لایا گیا ہے، تو وہ جو ہے چیئرمین PTI کو فراہم کر کے ایسی صورت میں جو ہے ان کی پارٹی میں واپسی کا راستہ جو ہے کھلا رہے گا۔ شیر افضل صاحب، آخر میں مجھے یہ بتائیے گا کہ پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین اگر پرویز خٹک صاحب، محمود خان صاحب، ان کے اگینسٹ کسی کو بھی کھڑا کرتے ہیں، اس شخص کی اسٹرینتھ یا اس کے چانسز کیا ہوں گے الیکشنز میں پرویز خٹک صاحب کے خلاف؟ دوبارہ سوال دہرائیے گا مجھے۔ میں کہہ رہی ہوں کہ اگر پرویز خٹک صاحب کے خلاف اور ان کے اگینسٹ جو ہے الیکشنز میں آپ کے پارٹی کے چیئرمین کسی کو بھی کھڑا کرتے ہیں تو اس کینڈیڈیٹ کی اپنی اسٹرینتھ اور چانسز کیا ہوں گے؟ دیکھیں، نوشہرہ میں سروے پہلے سے آ چکے ہیں۔ جب پرویز خٹک صاحب نے پریس کانفرنس کر دی تھی، پرویز خٹک صاحب اور محمود خان صاحب اور ان کی پوری پارٹی مل کے یہ اپنے لیے ورکر بھی ڈھونڈ نہیں پائیں گے،
پی ٹی آئی جو ہیں وہ بیسیکلی اب اپنی پاپولیرٹی کی پیکس پہ ہیں، کے پی میں بالخصوص اور پورے پاکستان میں بالعموم. تو لہٰذا بڑا مشکل ہے اس گروپ کے لیے کہ یہ پارلیمان تک رسائی حاصل کر سکے. پرویز خٹک صاحب ساری زندگی جو ہے ایک ایم پی اے کی سیٹ جیتتا آیا تھا. جب وہ پی ٹی آئی میں شامل ہوا تو اس کے بعد وہ خود اپنے اہل خانہ، ان کے خاندان کے 3 4 لوگ پارلیمان میں آنے لگے، وزیر اعلیٰ بنا. تو لہذا جو نفرت پیدا ہوئی ہے آج کے اس عمل کے نتیجے میں کے پی میں، بالخصوص ان کے اپنے حلقوں میں، بہت جلد یہ نظر آئے گا قوم کو کہ یہ اپنے حلقوں میں جا نہیں سکیں گے، کیونکہ ورکر جو ہیں جنہوں نے ان کو ووٹ دیا تھا وہ کافی اس فیصلے سے کافی مایوس ہیں، اور ان کو بڑا مشکل ہوگا اپنے ووٹرز کو فیس کرنا. جلدی یہ دیکھیں گے. اور جی آپ کہہ رہے ہیں کہ ووٹرز کو فیس کرنا ان کے لیے بڑا مشکل ہوگا. بہت شکریہ شیر افضل صاحب ہم کرنے کے لیے. ایڈوکیٹ شیر افضل خان مروت صاحب سینئر رہنما پاکستان تحریک انصاف کے کور کمیٹی کا بھی حصہ ہیں اور ساتھ ساتھ ترجمان ہیں پی ٹی آئی خیبر پختونخوا کے، جنہوں نے کہا کہ پرویز خٹک صاحب کی پولیٹیکل انہوں نے اسٹینڈنگ کے بھی حوالے سے اس پہ کامنٹ کیا، اور انہوں نے کہا کہ ان کے لیے بڑا مشکل ہوگا کہ یہ اپنے ووٹرز کو وہ فیس کس طرح سے کریں گے. ایک بریک لیں گے، بریک کے بعد حاضر ہوتے ہیں. ناظرین ویلکم بیک آفٹر بریک کے بعد ویئر ویری آنرڈ ہمیں جوائن کرے احمد بلال محبوب صاحب، سربراہ پلڈیٹ. اور احمد صاحب سے ہم جانیں گے کہ یہ جو اس وقت موجودہ صورتحال نظر آ رہی ہے جہاں پہ الیکشنز تو امید بھی یہ کی جاتی ہے کہ بر وقت ہوں اور عوام بھی یہی چاہتے ہیں، عوام جنہیں طاقت کا محور کہا جاتا ہے، لیکن ایسے میں جو پاکستان تحریک انصاف کے جو ریزرویشنز ہیں کہ ان کی ڈسمینٹلنگ ہو رہی ہے، ان کو کرش کرنے کی اٹیمپٹس کیے جا رہے ہیں، ایفرٹس ہو رہی ہیں، اور پھر آج کے دن میں ہی ایک اور نئی سیاسی جماعت کا قیام عمل میں آنا، اس حوالے سے گفتگو کریں گے کہ ان کا ووٹ بینک پاکستان تحریک انصاف کا بہرحال کدھر سٹینڈ کرتا ہوا دکھائی دیتا ہے پرائر ٹو الیکشنز. احمد صاحب السلام علیکم. السلام. احمد صاحب بہت شکریہ ابھی جوائن کرنے کے لیے. احمد صاحب لائک آئی سیڈ کہ آج پاکستان تحریک انصاف پارلیمنٹیرینز کا قیام عمل میں آیا ہے پرویز خٹک صاحب کی سربراہی میں، اور 2 سابق وزرائے اعلیٰ خیبر پختونخوا کے وہ اس جماعت کا حصہ ہیں، اور کلیم انہوں نے کیا ہے کہ جی تقریباً کوئی 57 کے قریب، اور آگے بھی وہ کہہ رہے ہیں کہ جی بڑے لوگ ہیں جو پارٹی جوائن کرنا چاہتے ہیں. ان کے آپ نے ویڈیو پیغام بھی دیکھا ہوگا، لیکن ساتھ ساتھ یہ بھی جو صورتحال ہے کہ اس سے تھوڑے عرصے پہلے آپ کو پتہ ہے استحکام پاکستان پارٹی کا قیام بھی عمل میں آیا، وہ بھی تمام وہی چہرے ہیں جو کہ پاکستان تحریک انصاف کا حصہ ہوا کرتے تھے. کس طرح سے آپ دیکھتے ہیں اور آپ کو لگتا ہے وہ جو جینوئن ووٹ بینک ہے پاکستان تحریک انصاف کا وہ کوئی امپیکٹ لے گا اس کا؟ بہت شکریہ علینا. میرے خیال میں اس میں تو کوئی شک نہیں ہے کہ پاکستان تحریک انصاف میں جو سب سے بڑا ایسٹ ہے اور جو حمایت کا جو بڑا سورس ہے وہ تو عمران خان صاحب خود ہیں. ان کی مقبولیت، پرسنل مقبولیت جو ہے وہ پی ٹی آئی کی مقبولیت کا سب سے بڑا چنک ہے. لیکن یہ بھی ایک حقیقت ہے کہ کسی شخص کی کتنی بھی مقبولیت کیوں نہ ہو، جب تک اس کے ساتھ ایسے لوگ شریک نہ ہوں جو اس پارٹی کو نشستوں کے اوپر کامیابی دلوا سکیں، اس وقت تک وہ کامیابی برآمد نہیں کی جا سکتی الیکشن سے. اپنے ماضی میں بھی عمران خان کو الیکشن لڑتے ہوئے دیکھا ہے، اور کچھ الیکشنوں میں ان کی پرفارمنس تو بہت اچھی نہیں تھی، لیکن اس کے بعد پھر انہوں نے بہت کوشش کی، الیکٹیبلز کو ساتھ پلایا، اور یوں ایک پارٹی پوزیشن میں آئی کہ وہ الیکشن جیت سکے. تو پرویز خٹک صاحب خاص طور پہ انہوں نے خیبر پختونخوا جو ان کا ایک پاور بیس ہے پی ٹی آئی کا، اس کے اندر اتنی بڑی تعداد میں ان کے سابق الیکٹڈ لوگوں کو اگر اپنے ساتھ ملا لیا ہے تو اس میں کوئی شک نہیں کہ یہ پی ٹی آئی کے لیے بہت بڑا سیٹ بیک ہے. لیکن اس کے یہ کہنا کہ ان کا تمام تر ووٹ بینک اب ڈسمینٹل ہو گیا ہے یہ بھی درست نہیں ہے. عمران خان صاحب کی اپیل بہرحال اپنی جگہ موجود رہے گی، لیکن وہ بہت کم ہو گئی ہوگی. رائٹ. بٹ احمد صاحب جس طرح پی ٹی آئی چیئرمین کو خود بھی خدشات ہیں کہ ان کو اریسٹ کیا جا سکتا ہے، اگر فار انسٹنس کے گوئنگ فارورڈ کنوکشن کی صورت میں آپ کو اس کا فلپ سائڈ کیا نظر آتا ہے؟ آپ کو لگتا ہے ان کا ووٹر لائک یو سیڈ کہ پاپولیرٹی اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ وہ انجوائے کر رہے ہیں، ابھی تک مقبول ترین لیڈر اس وقت نظر آتے ہیں، تو کیا فلپ سائڈ میں ان کا ووٹر جو ہے وہ ڈی مورلائز ہوگا آپ کے خیال میں، یا غصے میں وہ باہر نکلے گا؟ دیکھیے میرا خیال یہ ہے کہ جس طرح سے حالات جا رہے ہیں اس میں زیادہ امکان اس بات کا ہے کہ کچھ ووٹر خوفزدہ ہوں گے، کچھ ووٹر
डिमोरलाइज भी होंगे और कुछ वोटर ये समझेंगे कि अब ये नविश्ता दीवार है, यानी राइटिंग ऑन द वॉल है कि अब पीटीआई को जीतने नहीं दिया जाएगा, तो वो फिर शायद वोट देने भी ना जाएं। मोस्ट लाइकली माजी की अगर हालात को देखा जाए तो कुछ इस तरह से चीज़ें होती रही हैं माजी में। जब कोई पार्टी किसी को हटाया जाता है, जिस तरह से हमने देखा कि 2013 के बाद का जो इलेक्शन था और 2018 से ज़रा पहले जैसे पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज की डिसमेंटलिंग की गई तो फिर उसे 2018 में पावर में नहीं आने दिया गया। इसी तरह माजी में भी जिन पार्टियों को हटाया जाता था, 93 के इलेक्शन में पीपल्स पार्टी आई थी लेकिन उसे 97 में नहीं आने दिया गया था। इस तरह से 1990 में आईजीआई की हुकूमत पावर में आई थी लेकिन 93 में उसको पावर में नहीं आने दिया गया था। तो इमीडिएट इलेक्शन जो होता है, जिस पार्टी को हटाया गया हो उसको वापस आने देना बड़ा रिस्की होता है। मुझे यही लगता है कि इसी तरह की हिस्ट्री रिपीट हो रही है कि गालिबन पीटीआई को तो इस इलेक्शन में जीतने नहीं दिया जाएगा। उसके लिए क्या भी तरकीबें इख्तियार की जाएंगी, जैसे ये पार्टियां बन रही हैं, इमरान खान साहब शायद गिरफ्तार हो जाए, शायद वो कैंपेन भी ना चला सके, बहुत सी चीज़ें होने वाली हैं अगले 1 महीने 1.5 महीने में, लेकिन गालिबन पीटीआई को इलेक्शन जीतने नहीं दिया जाएगा, ऐसे लगता है। और पीटीआई चेयरमैन को भी लाइक यू सेड कि इलेक्टोरल सियासत से उनको अलग रखा जाएगा, यानी वो कैंपेन नहीं कर सकेंगे गालिबन, और शायद खुद इलेक्शन भी ना लड़ सके। बट ऐसे में आपको लगता है फिर इलेक्शंस जो है वो फ्री एंड फेयर, जिसका तकाजा और जिसका मुतालबा तमाम सियासी जमात मुल्क में करती आई हैं हर इलेक्शन से कबल, वो फ्री एंड फेयर इलेक्शंस को यकीनी बनाया जा सकेगा? देखिए, जिस तरह के माजी के अंदर इलेक्शन होते रहे हैं और वो फ्री एंड फेयर भी करार दिए जाते रहे हैं, कुछ लोग उनको डिस्क्रेडिट भी करते रहे हैं, लेकिन इसके बावजूद वो इलेक्शन के बाद हुकूमतें बन जाती हैं, हुकूमतें अपना वक्त पूरा करती हैं। 2013 के इलेक्शन को इमरान खान साहब ने टोटली रिजेक्ट कर दिया था। कितनी बड़ी एजिटेशन की मुहिम उन्होंने उठाई थी, धरना भी दिया था, लेकिन क्या हुआ, 2013 का हुकूमत तो चलती रही, वो तो फिर बाद में कुछ दूसरी चीज़ों ने डिस्क्रेडिट किया। 2018 में इमरान खान साहब की हुकूमत को पीडीएम में जो शामिल पार्टियां हैं और पीपल्स पार्टी, इन्होंने कबूल नहीं किया, उसके खिलाफ मुहिम भी चलाई, लेकिन बहरहाल इमरान खान साहब ने 4 साल के करीब अपना वक्त पूरा कर लिया। तो माजी में भी ऐसे होता रहा, सिवाय एक 1977 के इलेक्शन के जो कि नाकाम रहे, बाकी इलेक्शन जिस तरह के भी हों, किसी हद तक फ्लॉड भी थे, तो उसके नतीजे में बनने वाली हुकूमत ने अपने 2-3 साल पूरे किए और फिर अगले इलेक्शन की तरफ चल दिए। तो ये भी मेरा ख्याल ऐसे होगा कि बावजूद इसके कि ये कोई आइडियली फेयर इलेक्शन शायद नहीं होंगे, लेकिन ऐसे इलेक्शन हो जाएंगे जिसके नतीजे में एक हुकूमत बन जाएगी। राइट। और आपने दुरुस्त कहा मतलब 2018 में भी आरओस के इलेक्शंस और असेंबली को नहीं माना जा रहा था, और साथ साथ ये भी कहा गया कि जी आरटीएस बिठाया गया, तमाम इल्ज़ामात जो है वो लगाए जाते हैं, लेकिन नेचुरली फिर एट द एंड आप एक्सेप्ट भी करते हैं। बट अहमद साहब, गुज़िश्ता रोज़ वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब ने सियालकोट में उन्होंने कहा कि अगले माह मुद्दत जो है वो हुकूमत की उनकी मुकम्मल होने से पहले ही वो कहते हैं हम चले जाएंगे और इंटरिम हुकूमत आएगी। ऐसे में इससे क्या अखज़ किया जाए कि यानी कि मुद्दत मुकम्मल होने से पहले ही असेंबली तहलील हो जाएगी और फिर 90 दिन में ही इंतखाबात होंगे, और आपको इंतखाबात बहरहाल टाइम पे होते हुए दिखाई दे रहे हैं, क्योंकि ये भी बड़ी बदकिस्मती की बात है। और आप, मैं चाहूँगी कि नाजरीन के लिए भी कि कभी आपने ऐसा सिनेरियो देखा है मुल्क में जहाँ पर अवाम खुद भी इस बात पर बड़ी एक गैर यकीनी की सूरत हाल हो? इलेक्शंस में मेरा नहीं ख्याल है कि अहमद साहब कभी ऐसा हुआ है कि हम बड़े अनसर्टन हो, अनश्योर हो कि इलेक्शंस अपने वक्त पे नहीं हो रहे, या इस साल इलेक्शंस जो इलेक्शन का ईयर कंसिडर किया जाए उसमें हम कहें कि जी इलेक्शंस नहीं हो रहे। सो आपको लगता है कि ये एक बड़ी अनप्रेसिडेंटेड एक सिचुएशन है, और इलेक्शंस जो है आपके फिर ख्याल में अपने वक्त पे होंगे? क्योंकि आईएमएफ को भी हमने कुछ एश्योरेंसेस तो कराई हैं टू सेव एंड इंश्योर जो हमें फंड्स आईएमएफ की तरफ से मिल रहे हैं। ये बहुत अनप्रेसिडेंटेड तो नहीं है, माजी में हमने बहुत बड़े अलमिया देखे हैं, और उस वक्त इंतखाबात को बड़े तवील अरसे तक भी मुलतवी होते हुए देखा है। आपको याद है कि ये 1977 में जब जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब को हटाया गया, उसके बाद जनरल ज़ियाउल हक की हुकूमत ने 90 दिन के अंदर इलेक्शन करवाने थे, बहुत वादा किया, पब्लिक में जाके टेलीविज़न के ऊपर, रेडियो के ऊपर ख़िताब भी किया,
لیکن پھر ان کو یہ ڈر ہوا کہ ایک مقبول سیاسی لیڈر ابھی بھی مقبول ہے ذوالفقار علی بھٹو، تو انہوں نے پھر اس کو الیکشن کو بار بار پوسٹ پون کیا اور پھر الیکشن 8 سال کے بعد کروایا 1985 میں، اور وہ بھی غیر جماعتی بنیادوں پہ. تو ہمارے ہاں تو بہت سے المیے ہو چکے ہوئے ہیں، لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ الیکشن اس دفعہ غالباً کرانے ہوں گے اور کرا لیں گے. کوئی جواز نہیں ہے کہ یہ 90 دن کے اندر الیکشن نہ ہوں. پہلے تو یہ تھا کہ دو اسمبلیوں کے الیکشن تھے، اس لیے وہ نہیں ہوئے کہ کچھ میں کیئر ٹیکر تھی، کچھ میں نہیں تھی، اور اس طرح سے ایک برا پریسیڈنٹ سیٹ ہو جاتا ہے، سائیکل چلتا ہے ہر 5 سال کے بعد. تو اس دفعہ تو 5 اسمبلیوں کے انتخابات اکٹھے ہونے جا رہے ہیں، تو کوئی ریزن نہیں ہے کہ یہ الیکشن نہ ہو. تو الیکشن کو ہونا چاہیے اور 90 روز کے اندر ہونا چاہیے، اور جس قدر بھی ممکن ہو فری اینڈ فیئر اتنے ہونے چاہیے تاکہ پاکستان کا نظام آگے کی طرف بڑھ سکے. خواہ وہ اکانومی ہو، خواہ وہ ہماری پالیٹکس ہو، یہ ساری ایک سٹال ہو کے رہ گئی ہے. تو اگر ہم الیکشن نہیں کرائیں گے تو ہم پھر ایک بند گلی میں داخل ہو جائیں گے. لیکن احمد صاحب، آپ کو لگتا ہے کہ ایسے کوئی خدشات موجود ہیں کہ جن کے بنا پر الیکشنز میں تاخیر دیکھی جا سکتی ہے، اینڈ گاڈ فوربڈ کہ اگر اگلے سال تک الیکشنز جا سکے؟ نہیں، کوئی ایسی وجہ تو نہیں ہے. اگر آپ مارشل لا لگا دیں اور بالکل ہی ٹوٹلی انکانسٹیٹیوشنل طریقے سے کام کرنے کی ٹھان لیں، اس کی بات الگ ہے. لیکن میرے خیال میں اس کے علاوہ کوئی چارہ نہیں ہے. لوگ کہتے ہیں یہ مردم شماری کی بات کو، مردم شماری کی وجہ سے بھی الیکشن ڈیلے نہیں ہو سکتے. تو کوئی بنیاد نہیں ہے الیکشن کو ڈیلے کرنے کے لیے. لوگ البتہ تھوڑے سے اسکیپٹیکل ہیں، کیونکہ انہوں نے دیکھا ہے کہ خیبر پختونخوا اور پنجاب کے الیکشن کے لیے آئین میں دیے ہوئے 90 دن کی مدت ہے، وہ پوری نہیں ہوئی. پھر سپریم کورٹ نے ایک ڈیٹ دی، اس کے اوپر بھی عمل درآمد نہیں ہوا. تو اس وجہ سے کوئی شکوک و شبہات تو ہیں، لیکن میرے خیال میں ان شکوک و شبہات کے مقابلے میں زیادہ امکانات اس بات کے ہیں یہ الیکشن ہونے چاہیے. سیاسی جماعتوں میں بھی ایک قسم کا کنسنسس پیدا ہوا ہے پچھلے چند ہفتوں کے اندر. پیپلز پارٹی، مسلم لیگ نواز، JUIF، ان سب نے یہی کہا ہے کہ وقت پہ انتخابات ہونے چاہیے. بالکل ٹھیک ہے. احمد صاحب، اب آخری ایک سوال اور جو کہ بڑا ضروری بھی ہے. آپ دیکھ رہے ہیں کہ مردم شماری سے متعلق بڑے بیانات سامنے آئے ہیں. وفاقی وزیر احسن اقبال صاحب نے پہلے کہا کہ جی جنرل الیکشنز جو ہیں وہ صرف اور صرف ممکن ہو سکتے ہیں پرانی مردم شماری یعنی کہ 2017 کے جو سینسس ڈیٹا ہے اس کے مطابق. آج وزیر قانون جناب اعظم نذیر تارڑ صاحب کا بھی بیان سامنے آیا جس میں انہوں نے کہا کہ نئی مردم شماری منظور نہ ہو تو پرانی پر الیکشن ہوتے ہیں. اور پھر آرٹیکل انہوں نے 54 کا بھی حوالہ دیا کہ جو وہ کہتے ہیں کہ دونوں صورتیں اس میں موجود ہیں. MQM کے ریزرویشن سامنے ہیں اور دیگر جماعتیں اب ایونچولی اٹھیں گی اس حوالے سے. لیکن احمد صاحب، مطلب آئی ایم ناٹ اے اسٹوڈنٹ آف کانسٹیٹیوشن، لیکن ہمیں یہ بتایا جا رہا تھا، آپ کو بھی یاد ہوگا کہ کانسٹیٹیوشنل ریکوائرمنٹ ہے، الیکشنز کے لیے مردم شماری ضروری ہے. آئین کی روح جو ہے اس کا حوالہ دیا جا رہا تھا کہ آئین کی روح کہتی ہے کہ اس کے بغیر الیکشن نہیں ہو سکتے. ابھی اس میں کیا حکمت نظر آ رہی ہے کہ ہم ڈیجیٹل سینسس بھی ہو چکے ہیں ملک میں اور اس کے باوجود کہا جا رہا ہے کہ جی 2017 کے ڈیٹا کے مطابق ہم نے الیکشنز کروانے ہیں؟ دیکھیے، میں ذاتی طور پہ بہت سمپتھائز کرتا ہوں MKM کی پوزیشن سے کہ وہ یہ چاہتے ہیں کہ جو مردم شماری جس کے لیے انہوں نے بہت جدوجہد کی ہے اور اس کے پھر رزلٹ کو امپروو کرنے کے لیے بھی جو غلطیاں تھیں ان کے خلاف بھی بہت مہم چلائی ہے. تو ان کی بات سے میں بہت سمپتھیٹک ہوں. لیکن اس کے باوجود صورتحال یہ ہے کہ اس دفعہ یہ ایسا ہو نہیں سکتا کہ نئی مردم شماری کے مطابق الیکشن ہو، کیونکہ اس کی ایک ریکوائرمنٹ یہ ہے کہ آپ کو آئین کے اندر ترمیم کرنی پڑتی ہے. آپ کے آرٹیکل 51 کا سب سیکشن 3 اس کے اندر آپ کو ایک ٹیبل دیا گیا ہے جس میں صوبوں کی تقسیم ہے قومی اسمبلی کی نشستوں کی. وہ آبادی کی بنیاد پہ ہوتی ہے. جب آبادی بدل جاتی ہے تو اس کے بعد پھر نشستوں کی تقسیم بھی بدلتی ہے. تو آپ کے پاس اس وقت کوئی صورت نہیں ہے کہ آپ آئین میں ترمیم کر سکیں، کیونکہ آپ کے پاس 2/3 تو ٹوٹل تعداد ہی نہیں ہے. تو وہ کیسے ترمیم ہوگی؟ تو ترمیم نہ ہو سکے تو یہ بات آگے نہیں بڑھ سکتی. تو میرے خیال میں یہ الیکشن تو 2017 کی حلقہ بندیوں کے مطابق ہی کروانے پڑیں گے. لیکن احمد صاحب، جب 2 صوبوں کو تحلیل کیا گیا تھا، 2 صوبوں کی اسمبلی کو، تب بھی یہ بات ریز کی جائی تھی کہ نئی مردم شماری، اس کے بعد ڈی لمیٹیشن ہوں گے، حلقہ بندیاں ہوں گی اور اس کے بعد ہی یہ ممکن ہو سکے گا کہ الیکشن کی طرف جایا جائے. تب یہ جواز کیوں دیا جاتا تھا؟ بالکل، میں سمجھتا ہوں کہ یا تو یہ اگر آپ ورسٹ کیس
इंटरप्रिटेशन करें तो वो बदनीयती थी, और अगर बेस्ट केस इंटरप्रिटेशन करें तो यूँ कह सकते हैं कि लाइल्मी थी उनकी कानून और आइन से। इस वजह से कहा गया, जो कि दुरुस्त नहीं था, क्योंकि जब अप्रैल 2022 में पीटीआई ने इस्तीफ़ा दे दिया था तो हमारे कौमी असम्बली के अंदर 2/3 तादाद नहीं थी, लेकिन शायद उस वक्त ये ख्याल किया जाता हो कि शायद ये वापस आ जाएं, इस्तीफे वापस हो जाएं, क्योंकि हुकूमत ने कोई फैसला नहीं किया था, शायद इस वजह से कह रहे हों। लेकिन बहरहाल ये जब तक आईनी तरमीम ना हो पाए उस वक्त तक नई मरदमशुमारी के मुताबिक हल्का बंदियाँ नहीं हो सकती। राइट, बहुत शुक्रिया अहमद साहब, थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस। बहुत के वक्त का अहमद बिलाल महबूब साहब सरबरा पिलडेट इस वक्त हमारे साथ मौजूद थे। और सेंसस से मुताल्लिक नेचुरली एक दो फैक्टर जो अहमद साहब ने भी हाईलाइट किए, आइदर जो है वो बदनीयती हो सकती है या फिर लाइल्मी, लेट अवेयरनेस, या किसी स्ट्रैटेजी के तहत अगर ये किया जा रहा है, क्योंकि गुज़िश्ता हम कुछ चंद महीनों से ही देख रहे हैं कि जब दो असम्बलियों की जो है वो दो असम्बलियाँ तहलील की गई पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से, तो फिर देखा यह गया कि जी जवाब ये पेश किया जाता था कि आइदर के हमें सेंसस नहीं करवाने हैं जिसके तहत इलेक्शंस करवाए जाएंगे, या फंड्स के जवाब पेश किया जाता था, या सिक्योरिटी का जवाब पेश किया जाता था। लेकिन अभी कहा जा रहा है कि जी अगर मरदमशुमारी मंजूर ना हो तो पुरानी पर इलेक्शन होते हैं, और 2017 के सेंसस के डेटा के मुताबिक इलेक्शंस करवाने के हवाले से दो वफाकी वज़रा के बयानात बहरहाल मंजर आम पर आ चुके हैं। इसी के साथ ही बढ़ेंगे एक ब्रेक की तरफ, ब्रेक के बाद दोबारा हाजिर होता है। नाज़ी, ब्रेक के बाद एक बार फिर खुशामदीद। आर्मी चीफ की ज़ेर सदारत कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस का इनेकाद हुआ। कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस में दहशतगर्दी के खतरे के खिलाफ मादरे वतन के दिफा में बहादुर सिपाहियों की मुसलसल कुर्बानियों को भरपूर खराज तहसीन पेश किया गया। कॉन्फ्रेंस के शुरका को कलदम टीटीपी और दीगर दहशतगर्द ग्रुपों की पड़ोसी मुल्क में महफूज पनाह गाहें और कार्रवाई के लिए मैसर आज़ादी से मुतालिक आगाह किया गया। कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस के शुरका को दहशतगर्दों को इन सहूलियात समेत जदीद तरीन हथियारों की दस्तियाबी से पाकिस्तान की सिक्योरिटी के मुतासर होने पर भी ब्रीफिंग दी गई। पाकिस्तान और अफगानिस्तान के आपसी ताल्लुकात सिफारती सतह पर एक बार फिर कशीदा हो गए हैं। जो वाक़े के बाद पाकिस्तान की जानिब से अफगानिस्तान की सरजमीन अपने खिलाफ इस्तेमाल होने का बयान सामने आया है। ISPR की 14 जुलाई की प्रेस रिलीज के मुताबिक अफगान उबूरी हुकूमत से ये मुतालबा किया गया है कि दोहा मुआहदे की पासदारी करते हुए अफगान हुकूमत TTP के खिलाफ कार्रवाई अमल में लाई। ISPR का अपनी प्रेस रिलीज में मजीद कहना था कि अफगान शहरियों की पाकिस्तान में दहशतगर्दाना कार्रवाइयों में मुलविस होने पर पाकिस्तान को शदीद तशवीश है। जो जैसे वाक़यात न सिर्फ नाकाबिल कबूल हैं बल्कि ऐसे दहशतगर्दाना हमलों का भरपूर जवाब दिया जाएगा। वज़ीर दिफा का अपने ट्वीट में लिखना था कि अफगानिस्तान हमसाया और बरादर मुल्क होने का हक नहीं अदा कर रहा और ना ही दोहा मुआहदे की पासदारी कर रहा है। उनका अपने ट्वीट में मजीद कहना था कि पाकिस्तानियों का खून बहाने वाले दहशतगर्दों को अफगान सरजमीन में पनाहगाहें मैसर हैं। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ साहब के इस बयान पर अफगान उबूरी हुकूमत के तर्जुमान ज़बीउल्लाह मुजाहिद का भी बयान सामने आया है। रद्द अमल देते हुए अफगान तर्जुमान का कहना था कि पाकिस्तान अगर अपने दावे के सबूत मुहैया करेगा तो अफगान हुकूमत दहशतगर्दों के खिलाफ भरपूर कार्रवाई करेगी। ज़बीउल्लाह मुजाहिद का दोहा मुआहदे से मुताल्लिक़ कहना था कि मुआहदा अफगानिस्तान का अमेरिका के साथ है और पाकिस्तान के साथ नहीं। अफगान उबूरी हुकूमत के इस बयान के बाद पाकिस्तान में काफ़ी तशवीश पाई जाती है। नाज़रीन, इस हवाले से बात करेंगे। ये जो पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान के दरमियान जो बयानात का सिलसिला है, इख्तलाफात और इख्तलाफी बयानात हैं, और दोहा अग्रीमेंट वो था क्या दोहा अग्रीमेंट, और जिससे जो अफ़गानिस्तान हुकूमत के जो तर्जुमान है, तालिबान हुकूमत के तर्जुमान, उनका जो स्टेटमेंट है उसको अगर इस कॉन्टेक्स्ट में देखा जाए कि वो कह रहे हैं कि दोहा मुआहदा अमेरिका के साथ हुआ था, पाकिस्तान के साथ नहीं। इस हवाले से गुफ्तगू करेंगे। हमें ज्वाइन कर रहे हैं अयाज वज़ीर साहब, आप साबिक सफ़ीर हैं। सर अस्सलाम वालेकुम अयाज साहब, थैंक यू सो मच फॉर ज्वाइनिंग अस सर। वालेकुम अस्सलाम। अयाज साहब, बहुत शुक्रिया आपने वक्त निकाला। अयाज साहब, सवाल मेरा सबसे पहला तो इसी हवाले से, आपके भी नज़र से ये तमाम स्टेटमेंट्स गुजरी होंगी। जो आर्मी चीफ का आपको याद है कि दौरा हुआ, जो उन्होंने क्वेटा का दौरा किया और जोब में जिस तरह से दहशतगर्दी की कार्रवाई हुई, और उसके बाद एक बड़ी स्ट्रॉन्ग स्टेटमेंट हमारे भी अफवाज पाकिस्तान की जानिब से बयान आया जिसमें कहा गया कि जी पाकिस्तान हैव सीरियस कंसर्न्स
on the safe havens or liberty of action available to TTP in Afghanistan. Secondly, ये भी mention किया गया कि it is expected that interim government, Afghan government, would not allow the use of its soil to perpetrate terror against any country in the real sense and in line with the commitments made in Doha agreement. Sir, इसके बाद हम देखते हैं ख्वाजा आसिफ साहब जो वज़ीर दिफा है हमारे, उन्होंने भी, उनकी भी स्टेटमेंट सामने आई जिसमें उन्होंने कहा कि अफगानिस्तान हमसाया और बरादर मुल्क होने का हक नहीं अदा कर रहा और ना ही दोहा मुआहदे की पासदारी कर रहे। उन्होंने वो भी याद दिलाया अफगानिस्तान को कि हमने किस तरह से उनके 40-50 साल से अफगान जो है हमारे यहाँ पर 50-60 लाख के करीब वो यहाँ पर उनको मुयस्सर की अपनी सरजमीन, और बावजूद उसके वो कहते हैं कि जी पाकिस्तानियों का खून बहाने वाले दहशतगर्दों को अफगान सरजमीन पे पनाह गाहें मुयस्सर हैं। और फिर सर ये ज़बीउल्लाह मुजाहिद साहब का जो ये की जो बयान सामने आया है जिसमें वो कह रहे हैं कि दोहा अग्रीमेंट तो अमेरिका के साथ हुआ था, पाकिस्तान के साथ तो हुआ ही नहीं था। आप कैसे देख रहे हैं सर इस तमाम सूरत हाल को और ये स्टेटमेंट्स को? देखिए, ये जहाँ तक दो बयानात का ताल्लुक है, पहले हमारे आर्मी चीफ का क्वेटे में, उसके बाद हमारे वजीर दिफा का बयान, तो दोनों में ज़रा तलखी वाला एलिमेंट ज़्यादा है। काश के उसमें ये तलखी इतनी न बढ़ाते, लेकिन जाहिर बात है जब आपके सिपाही शहीद होते हैं तो उसका असर तो होता है, तकलीफ तो होती है। तो अफ़गानिस्तान को हम गाहे बगाहे ये बात पहले भी कह चुके हैं कि आपकी सरजमीन इस्तेमाल हो रही है पाकिस्तान के खिलाफ, TTP के खिलाफ कार्रवाई करें। तो उन्होंने वादा किया, बल्कि दोहा एग्रीमेंट का आपने जिक्र किया तो मैं वो हवाला दूं कि दोहा में इसमें शक नहीं है कि एग्रीमेंट अमेरिका और तालिबान के दरमियान हुआ था, लेकिन उस एग्रीमेंट में ये लिखा था कि अफगानिस्तान की सरजमीन अमेरिका के खिलाफ बशमूल अमेरिका किसी मुल्क के खिलाफ इस्तेमाल नहीं होगी। तो अगर पाकिस्तान उस डिफिनेशन में नहीं आता तो फिर मैं ज़बीउल्लाह मुजाहिद की बात नहीं समझता कि अफगान की सरजमीन किसी मुल्क के खिलाफ इस्तेमाल नहीं होगी। तो इस पे तशवीश तो जाहिर बात है, जबकि जब ये अफगान फॉरेन मिनिस्टर इधर आए थे मुत्तकी साहब, तो उस वक्त भी ये बात उनके साथ उठाई गई और उन्होंने तकरीर की इंस्टीट्यूट ऑफ स्ट्रेटेजिक स्टडीज में, वहाँ पे भी लोगों ने ये बात उठा ली। तो हम गाहे बगाहे अपनी शिकायत तो उनको करते हैं, लेकिन उन्होंने भी कुछ इक़दामात तो किए थे। पिछले दिनों मुझे याद है उन्होंने कुछ लोग ये बॉर्डर के रीजन से उठा के उधर शुमाल की तरफ ले गए अफगानिस्तान में कि पाकिस्तान के बॉर्डर से दूर हो तो वो एक्टिव इतने नहीं होंगे। लेकिन बहरहाल वहाँ पे हमारी हुकूमत के पास सबूत होंगे, हैं लोग शायद, लेकिन इसका ये मतलब नहीं कि इतना सख्त बयान दे दे जितना ख्वाजा साहब ने दिया है, ख्वाजा आसिफ साहब ने। दूसरे मुल्कों के साथ हर एक वजीर या हुकूमत कोशिश करती है कि ताल्लुकात बेहतरी की तरफ ले जाए, तो ये बेहतरी की तरफ नहीं है। तो आपको लगता है कि ये सख्त बयान था और इस बयान से चीजें खराब होने की तरफ ज्यादा जा सकती हैं? बिल्कुल खराबी की तरफ जाएगी। बेहतर ये होता कि सॉफ्ट अंदाज में बात कर लेते, क्योंकि पहले अगर तारीख से हम सबक नहीं सीखते तो बड़ी गलती कर लेंगे। हमने अफगानिस्तान के अंदर कुछ इक़दामात किए थे, बल्कि पिछले साल अप्रैल में कहा गया था, एलिज्ड किया था कि शायद कुनड़ में और खोस्त में TTP के ठिकानों पे बमबारी की गई, लेकिन उससे TTP ख़त्म तो नहीं हुआ। अगर ताकत के जरिए आप उनको ख़त्म करना चाहते हैं तो अमेरिका हमारे सामने एक मिसाल है। नेटो अमेरिका मिलके अफगानिस्तान से ये मुसीबत ख़त्म न कर सके, तो ताकत जहाँ ज़रूरत होती है बिल्कुल इस्तेमाल कर ले, लेकिन इस मसले का हल आप बातचीत के जरिए निकालेंगे और बातचीत उन लोगों से कराएं जो इस मसले को समझते हैं। हमारा अलमिया ये है कि बातचीत भी वो लोग करते हैं जिन्होंने शायद काबुल देखा ना हो या इन लोगों को बेहतर तरीके से जानते भी नहीं है, बयान दाग लेते हैं। मानता हूँ ख्वाजा आसिफ साहब गए थे, काबुल में बात की थी, मिनिस्टर है, वाकिफ है, लेकिन कोई भी सीरियस पॉलिटिशियन, जो मैं ख्वाजा साहब को समझता हूँ कि सीरियस है,
ऐसे बयान नहीं देगा। ऐसे बयान आप समझते हैं कि नहीं दिया जाना चाहिए था या तो उनकी जानिब से। बट अयाज साहब, जहां पर तर्जुमान अफगान हुकूमत ज़बीउल्लाह मुजाहिद साहब की जानिब से ये कहा जा रहा है कि अफगानिस्तान में कोई तहरीक तालिबान की प्रेजेंस नहीं है और अगर पाकिस्तान के पास कोई शवाहिद हैं तो हमारे साथ शेयर किए जाए, क्या ये बात तस्लीम की जा सकती है? और या आप समझते हैं कि अफगान हुकूमत या तहरीक तालिबान अफगान के पास ये कैपेसिटी या वो इस पोजीशन में है कि वो टीटीपी पर चेक रख सकते हैं या उनको रोक सकते हैं? देखिए, ये तो मुत्तकी साहब से जिसका मैंने पहले जिक्र किया था, उसे एग्जैक्टली यही सवाल हुआ था कि सेफ हेवन्स हैं उनके आपके यहाँ टीटीपी के, तो उन्होंने कैटेगोरिक बयान वहां दे दिया कि अफगानिस्तान में कोई सेफ हेवन नहीं है और टीटीपी कोई आज की बनी हुई तंजीम नहीं है, ये बहुत पुरानी है, ये उसका बयान था। लेकिन बहरहाल पिछले दिनों जो मैंने अर्ज कर लिया कि अफगान हुकूमत ने खुद कहा कि टीटीपी के कुछ लोग, शायद 300 या उससे ज्यादा, उनको बॉर्डर रीजन से ले जाके ऊपर शुमाल की तरफ ले गए, वहां बसाया ताकि वो इतने इफेक्टिव ना हो। है तो सही, जिस चीज पे शक है तो जाहिर बात है हमारी हुकूमत भी वैसे नहीं कहेगी, इनके पास भी कुछ सबूत होंगे। लेकिन इसके अलावा टीटीपी के लोग सिर्फ अफगानिस्तान से नहीं आते, उनके यहाँ पे प्रेजेंस है। ये जो हमले कर रहे हैं, बलूचिस्तान में कर रहे हैं, फाटा पिछले आपने मर्ज भी कर लिया, लेकिन बहरहाल अभी भी कबायली इलाके में उसी तरह दहशतगर्दी तेजी से जारी है। कल परसों हमारे इलाके में साउथ वजीरिस्तान में 1-2 बंदे मारे हैं, नॉर्थ वजीरिस्तान में मार दिए। तो वो तो अगर रोज अफगानिस्तान से लोग इस तरह आते हैं तो फिर बॉर्डर हम कैसे गार्ड कर रहे हैं? गार्ड तो हम कर रहे हैं, हमारी फौज वहां पे मौजूद है, बार्ड वायर हमने लगा लिया है। तो हम बेशक प्रोटेस्ट करें, उस हुकूमत को कहे कि हमारे खिलाफ आप लोग ना पाले, लेकिन दिफा करना हमारा अपना काम है और हमारी फौज इस काबिल है कि बॉर्डर को कंप्लीटली सील कर ले। तो बॉर्डर सील कर ले, फिर वो लोग कहाँ से आएंगे? फिर अगर आपके घर के अंदर मसला है तो उसको एड्रेस कर लो, उससे बातचीत कर लो या उसको खत्म कर लो, कोई तरीका ऐसे निकालो कि इस मसले का हल निकल जाए। और हल निकालना सिर्फ बातचीत के जरिए मैं कहता हूँ हो सकता है, तो बंदूक से ये मसला बढ़ेगा, खत्म नहीं होगा। राइट, बट अयाज साहब, आप समझते हैं कि ऐसे में जहां पर आप कह रहे हैं कि एक सख्त स्टांस अडॉप्ट कर लिया गया है इवन पाकिस्तान की हुकूमत की जानिब से इस वक्त, और इस बयान के ही तनाजुर में अगर देखा जाए तो फिर यू थिंक कि खुद ही बात बन सकेगी या फेंसेस मेंड ऑफ कर सकेंगे, या फिर आपको लगता है कि किसी को मीडिएट करना पड़ेगा? क्योंकि बड़े अच्छे आपने जिक्र किया कि बड़ा विजिट्स वगैरह हो रहे थे और बड़े अच्छे एक खुशगवार माहौल में, जहां पर हमने भी बड़ा सवाल उठाया इस बात पे ख्वाजा साहब से भी कि हमने अपनी कंडीशंस किस तरह से टेबल पे आगे रखी, ऑल्दो कि उस पर कोई जवाब मिल नहीं सका। देखिए, हमारे आर्मी चीफ ने जो क्वेटा में बयान दिया वो मैं समझता हूँ एक इदारे का बयान था। अगर देखा जाए हुकूमत के हिसाब से तो वो हुकूमत के अंदर एक इदारा है, उसके सरबराह ने अपने सिपाहियों के शहादत के रिएक्शन पे बात की जो ज्यादा गैर मुनासिब नहीं थी। बिल्कुल रिएक्शन इसी तरह होता है, लेकिन जब ख्वाजा आसिफ बात करेगा एज ए डिफेंस मिनिस्टर तो वो गोया हुकूमत पाकिस्तान का रिएक्शन है, टोटल एक इंस्टीट्यूशन का नहीं है। तो ख्वाजा साहब को जरा उस अंदाज से सोचना चाहिए और उस अंदाज से इस मसले को टैकल करना चाहिए। और इस मसले का हल तब निकल सकता है जब आप उस इलाके के लोगों के साथ मशवरा कर ले जहाँ पे ये मसला है। आप कबायली इलाका खैबर पख्तूनख्वा बलूचिस्तान जहाँ पे ये आग लगी है, उन लोगों को इस मसले के हल में इन्वॉल्व कर ले। आपने उन लोगों को बिल्कुल एक साइड पे रखा है, डायरेक्ट इस्लामाबाद से बात होती है, तो इस तरह तो मसले हल नहीं होते। आप देख ले आपके सवात में और वजीरिस्तान में हर जगह पे कितने हजारों लाखों के हिसाब से लोग प्रोटेस्ट करके निकल गए कि हमें दहशतगर्दी से बचाए, हम अमन चाहते हैं, दहशतगर्दी नहीं चाहते। तो हुकूमत उनके साथ मिलजुल के इस मसले का हल क्यों नहीं निकालती?
बजाय इसके कि उसको धत्कारा जाए या उसको मुख्तलिफ नाम दिया। और जबकि अयाज साहब, आप इस पे क्या कमेंट करेंगे कि पाकिस्तान की बॉल्दो की बड़ी कंट्रीब्यूशंस भी है अफगानिस्तान को सपोर्ट प्रोवाइड करने के हवाले से, और दीगर शोबों में, चाहे वो एग्रीकल्चर हो, बैंकिंग हो, रेलवेज, मिलिट्री, डिप्लोमेसी, तमाम में अफगानिस्तान के साथ पाकिस्तान खड़ा रहा है और इसके शवाहिद भी मौजूद हैं। इसकी कंट्रीब्यूशंस जो हैं वो कोई उसको डिनाई नहीं कर सकता, लेकिन बावजूद उसके आपको लगता है कि कहीं ना कहीं एक फुकदान है और उसको उस गैप को फिल होने की ज़रूरत है? देखिए, आपने बड़ा अच्छा सवाल किया और आपके सवाल के अंदर ही उसका जवाब है कि अफगानिस्तान के अंदर कोई भी हुकूमत आए, वो प्रो रशियन हो, प्रो अमेरिकन हो, प्रो पाकिस्तान हो, वो सब आपके थोड़ी देर के बाद आपके साथ उनकी नहीं बनती। आप देख ले मुजाहिदीन के साथ आपके ताल्लुकात कैसे रहे, तालिबान पिछले दौर में, और फिर उसके बाद हामिद कारजाई साहब, फिर अशरफ गनी साहब, अब दोबारा तालिबान। हर एक के साथ आपके ताल्लुकात थोड़ी देर चल जाते हैं, फिर खराबी की तरफ चले जाते हैं। तो इससे आप सबक सीख ले कि आपके अफगान पॉलिसी में खामियां हैं, उनको आप एड्रेस कर ले, उसको आप सीरियसली ले ले और तारीख से अपने आप को वाकिफ कर ले। 47 से शुरू कर ले जब पाकिस्तान बना, उसके बाद अब यहाँ तक ले आइए। जिसको ये तारीख मालूम न हो, मैं नहीं समझता वो इस मसले का हल ढूंढ सकता है। जिसको ये तारीख मालूम हो, जो वहाँ के तहजीब व तमद्दन से वाकिफ हो, जो उन लोगों के आदात व अतवार को जानता हो, वो इस मसले का हल आपको दे सकता है, निकाल सकता है। उनको आप इन्वॉल्व कर ले। बेशक पाकिस्तान ने बड़ी कुर्बानियां दी हैं, लेकिन ये भी ना बोले कि उनके भी कुछ रिजर्वेशन है जो मैं अब इस मौके पे बयान करना मुनासिब नहीं समझता हूँ। अगर गलती हमारे यहाँ है तो उनके यहाँ भी है। दोनों तरफ से थोड़ी सी गुंजाइश है इस पॉलिसी को एडजस्ट करने के लिए, क्योंकि हम बहुत करीबी ममालिक एक दूसरे के साथ, बहुत ही एक दूसरे के ऊपर, खासकर अफगान हमारे ऊपर ज़्यादा डिपेंडेंट है तिजारत की वजह से, तालीम के लिए और मरीजों की अस्पताल के फैसिलिटी के लिए। तो हमें तो बहुत ही करीब होना चाहिए, हमें तो ये फैसिलिटी उनको देनी चाहिए ताकि वो हमारे और करीब आ जाएं। लेकिन मुसीबत ये, जब वो, अब तालिबान हमारे कितने करीब थे, यहाँ थे, यहाँ उनकी मदद कर रहे थे, सेफ हेवन थे, अब वो वहाँ चले गए, आपके दोस्त की हुकूमत है। आप अपने आप से पूछ ले कि आपके दोस्त आपसे आज क्यों नाराज है। मजीद तफसील की जरूरत नहीं। बट अयाज साहब, आपको लगता है कि आखिरी सवाल के दोनों मुमालिक के करीब आने में और दोनों के दरमियान ताल्लुकात में और जो खिंचाव है वो दूर होने में वो कहीं ना कहीं वो एलिमेंट खटकेगा भी, जो दुश्मन अनासिर हैं जो दोनों को करीब नहीं आने देना चाहते हैं, आपको लगता है कि वो काफ़ी एक्टिव होंगे ऐसे सिनेरियो में? वो बिल्कुल होंगे। देखो, उनको तो चाहिए कि पाकिस्तान के अंदर कचाव हो, पाकिस्तान के अंदर लड़ाई हो, ताकि उनको मौका मिले कि उसको मजीद बढ़ाए। अब आप फाटा को देख ले, आप बलूचिस्तान को देख ले, वहां पे आग क्यों जल रही है? आपने वहां पे हालात ऐसे पैदा किए हैं कि लोगों के मसाइल की तरफ आप देखते नहीं है, लोगों को पॉलिसी डिसीजन में शामिल करते नहीं है, लोगों से आप मशवरा करते नहीं है, तो नाराजगियां तो फिर लोगों की हो जाती है। टीटीपी वाले कौन थे? आपके पाकिस्तानी थे कि नहीं थे? आपके मुल्क में रह रहे थे। उसके बाद लंबी कहानी है, हिस्ट्री हर एक जानता है। तो आप वो कंसर्न एड्रेस कर ले जो इस पॉलिसी को खराबी की तरफ ले जाते हैं, और दुश्मन के लिए आपके मुल्क के अंदर एक गुंजाइश सी निकल आती है कि वो आपको मजीद ब्लीड कर ले। उसके बचने के लिए आप लोगों को साथ मिलाए, पीपल सपोर्ट पॉलिसी आप अपना ले, तो तब आपकी बात आगे जाएगी और तब आपके ताल्लुकात सही से मत में बढ़ेंगे। बिल्कुल, बहुत शुक्रिया अयाज वजीर साहब, थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस। आपके वक्त का बहुत शुक्रिया। अयाज वजीर साहब साबिक सफीर इस वक्त हमसे बात कर रहे थे। उन्होंने कहा पीपल सपोर्ट पॉलिसी को अडॉप्ट कर लेना चाहिए, और आप क्यों उन दुश्मन अनासर को एक स्पेस, एक गुंजाइश दे रहे हैं? दोनों ममालिक के दरमियान जो एक खिंचाव है उसको मजीद तूल देकर ये बयानात से वो कहते हैं कि अवॉइड किए जा सकते थे। एक जो स्ट्रॉन्ग एक स्टेटमेंट आती है प्रेस रिलीज के फॉर्म में, आर्मी चीफ की जो बयान सामने आता है, वो एक
ایک ادارے کا ایک سٹانس نظر آتا ہے، لیکن جب وزیر دفاع خواجہ آصف صاحب ایک بیان دیتے ہیں تو وہ پاکستان کی طرف سے ایک ریئیکشن کے طور پہ کنسیڈر کیا جاتا ہے، جس نے نیچرلی چیزوں کو ایڈریس کرنے کے بجائے کہیں نہ کہیں وہ تناؤ میں ضرور وہ ایک طول دینے کے مترادف ثابت ہوا ہے ان کا بیان. لیکن بہرحال چیزوں کو مینڈ ہونے کی ضرورت ہے، بہتر ہونے کی ضرورت ہے دونوں ممالک کے درمیان، کیونکہ انسٹیبلٹی اگر افغانستان میں ہے نیچرلی اس کی کانسیکوینسز میں پاکستان نے بہت دہائیوں سے اس کے ایک خمیازہ اٹھایا ہے، اور ہم نہیں چاہتے کہ ملک میں جو ہے وہ مزید ایک انسٹیبلٹی کا ملک شکار ہو. دونوں ممالک کے درمیان تعلقات کو بہتر ہونے کی ضرورت ضرور ہے. پروگرام کی ٹیم علینا شگری کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.